अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, सानिहाई मोटरवे के हवाले से बज़ाहिर मुतासिरा ख़ानदान पर एक क़यामत आई और आकर गुज़र गई, जिसकी अज़ियत तो शायद ज़िंदगी भर नहीं जा सकेगी। अलबत्ता इस मौके पर मीडिया और ख़ास तौर पर सोशल मीडिया ने जिस कदर जारिहाना और सेहतमंदाना किरदार अदा किया को देखते हुए अंदाज़ा होता है कि इंसानों के इस जंगल में अब भी कुछ लोग बाकी हैं जो शर के सामने खड़ा होना एक मुआशरती, अखलाकी और दीनी जिम्मेदारी समझते हैं। वाक़या की बहुत से पेश रफ्त अब तक सामने आ चुकी हैं, जिसके मुताबिक आबिद अली नामी एक दरिंदा जो कि अभी तक रुपोश था के अलावा उसका साथी शफकत गिरफ्तार हो चुका है। लेकिन जाहिर है कि मुतासिरा खातून की किसी हद तक अश्कशोई इसी सूरत मुमकिन है जब इन दरिंदों को उसकी फरियाद के मुताबिक सज़ा देकर निशान इबरत बना दिया जाए। और न सिर्फ वो खातून बल्कि सारा पाकिस्तान ही ये मुतालबा कर रहा है कि उन सफ़ाक सिफत दरिंदों की कम अज़ कम सज़ा सरेआम फांसी होनी चाहिए, ताकि जुल्म के बाप के सामने एक मजबूत बंद बांधा जा सके। जबकि अब तक की इतलात के मुताबिक अगरचे वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने खुद भी न सिर्फ इस सानहे पर अपने गहरे दुख और गम का इजहार किया है, बल्कि ये राय दी है कि इस जुर्म की सज़ा ये होनी चाहिए कि उन मुजरिमों से उनकी मर्दाना सलाहियत छीन ली जाए, जो कि बिला शिब्बा एक अज़ियतनाक सज़ा होती है। लेकिन इस खातून और सरेआम फांसी के अवामी मुतालबे को खिलाफ मसलहत करार दिया है। नाज़रीन किराम, आप देख रहे हैं यूट्यूब के इस मोतबर चैनल हस्ब ख्याल को, जिसने अपनी आज की इस वीडियो के लिए वज़ीर आज़म के इस बयान के पीछे छुपी मसलहत के अलावा उनकी तजवीज़ करदा नामर्दी की सज़ा को भी अपना मौज़ूए सुखन बनाने की कोशिश की है कि इस जुर्म की सज़ा एक इस्लामी मुआशरे में क्या होनी चाहिए। और वज़ीर आज़म ने जो सज़ा तजवीज़ की है वो इस वक्त कहाँ कहाँ राइज है, और ख़ास तौर पर यह समझने की कोशिश भी की जाएगी कि वो कौन सी मसलहत है जो सरेआम फांसी की सज़ा में रुकावट बन रही है। सो आप हज़रात से गुजारिश है कि वीडियो आखिर तक लाजमी देखिएगा। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, इसमें कोई दो राय नहीं हो सकती कि अपने 3 मासूम भूलों के साथ निहत्ती उस खातून और बच्चों के साथ जो सफ़काना सलूक इख्तियार किया गया, उसमें न सिर्फ उसकी अनमोल इज़्ज़त का कत्ल शामिल है, बल्कि डकैती के अलावा माँ के सामने उसके मासूम बच्चों पर बेजा तशद्दुद भी एक ऐसा घिनौना जुर्म है जिसको कोई भी साहिब दिल मुआफ़ नहीं कर सकता। सो न सिर्फ इंसाफ होना चाहिए, बल्कि वो इंसाफ चाहिए जो मुतासिरा खातून और उसके ख़ानदान के दुख का मदावा बन सके। और अगर ख़ुद तहरीक इंसाफ की हुकूमत ही एक मजलूम का सहारा ना बन सकी, तो ये इससे भी ज़्यादा और बदतरीन जुल्म तस्वुर होगा जो कि इससे कबल इसके साथ हो चुका है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने अपने एक इंटरव्यू में कहा है कि अगरचे मैं खुद भी इस जुल्म पर सरेआम फांसी देने के हक़ में हूँ, लेकिन इसके लिए बाज़ बैनुल अक़वामी कवानीन हमारे आड़े आ रहे हैं, जिनमें ख़ास तौर पर यूरोपीय यूनियन की तरफ से हासिल करदा एक मखसूस स्टेटस भी ख़त्म हो सकता है। सो ये मसलहत का तकाजा है कि अगर ये हमारे लिए मुमकिन ना हो सके तो उन सफ़ाक दरिंदों को कम अज़ कम ऐसी सज़ा ज़रूर मिलनी चाहिए जो कि इबरत अंगेज़ हो। और मैं समझता हूँ कि वो सज़ा उनको मर्दाना सिफ़ात से महरूम कर देना है। नाज़रीन ज़िवकार, अब हम जायज़ा लेंगे कि इस गलाज़त भरे जुर्म के लिए इस्लामी दुनिया के अलावा दिगर मुख्तलिफ ममालिक में कैसे कवानीन पाए जाते हैं, जबकि ख़ास तौर पर इसके मुर्तकिब को नामर्द बनाने का कानून किस हद तक मुरव्वज और मुअस्सर है। हमें यकीन है कि मुसलमानों की अक्सरियत जानती है कि मुस्लिम ममालिक इसके लिए कोड़ों की सज़ा तजवीज़ करते हैं। नाज़रीन, नामर्द बनाने का कानून सबसे पहले 2016 में इंडोनेशिया में पास किया गया, और जब 2019 में उसके पहले मुजरिम को केमिकल के तरीके से सज़ा दी गई तो उसका बयान था कि या तो मुझे तवील कैद या सज़ाए मौत दे दी जाए, चूँकि मैं ये अज़ियत बर्दाश्त नहीं कर सकता। चेकोस्लोवाकिया में भी इस जुर्म की यही सज़ा है जो कि सर्जिकल तरीके से अब तक 85 अफराद को दी जा चुकी है।
اسی طرح یوکرائن میں بھی اس جرم کی یہی سزا ہے جو کہ بالغ افراد کو دی جا سکتی ہے، لیکن یہاں پر سرجیکل طریقہ کار اختیار کرنے کے بجائے یہ سزا کیمیکل کے طریقے سے دی جاتی ہے، جو کہ بہت اذیت ناک ہوتا ہے۔ اور عمران خان صاحب نے بھی پاکستان میں اسی طریقے کو استعمال کرنے کی تجویز دی ہے، اور نائجیریا بھی ایک ایسا ملک ہے جس میں اسی کے نفاذ کے بارے میں سوچا جا رہا ہے، لیکن ابھی تک ملزم اور متاثرہ فرد کی بلوغت کی عمر کا فیصلہ نہیں کیا جا سکا، جبکہ کچھ ممالک ایسے بھی ہیں جہاں اس جرم کا ارتکاب کرنے والوں کو اس سے بھی زیادہ سخت سزائیں دی جاتی ہیں۔ مثال کے طور پر بھارت میں اس کے لیے عمر قید رکھی گئی ہے، جو کہ عام طور پر 14 سال پر محیط ہوتی ہے، اور اسی طرح پڑوسی ملک چائنا میں بھی اس جرم کے مرتکب افراد کو سزائے موت دی جاتی ہے۔ اور اگر ہم نارتھ کوریا کے قانون کا مطالعہ کریں تو وہاں پر بھی اس کی سزائے موت ہے، لیکن اس کے لیے مجرم کو پھانسی کے عمل سے نہیں گزارا جاتا، بلکہ ان کا ڈیتھ سکواڈ اس کو گولیوں کا نشانہ بنا کر اسے موت کی بےرحم وادی میں دھکیلتے ہوئے واصل جہنم کر دیتا ہے۔ لیکن مرکز اسلامیہ سعودی عرب میں ان درندہ صفت لوگوں کا سر قلم کرنے کی سزا موجود ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اس عبرت انگیز موت کی وجہ سے ان ممالک میں ایسے واقعات بہت کم دیکھنے کو ملتے ہیں، جبکہ برادر اسلامی ملک افغانستان میں بھی ایسے مجرموں کے سر میں گولی مار کر جہنم رسید کر دیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اور بھی کئی ایسے ممالک ہیں جہاں پر اس بدبودار جرم کا ارتکاب کرنے والوں کو بدترین سزا سے گزارا جاتا ہے، لیکن بدقسمتی سے ہمارے ہاں ابھی اس جرم کی شدت کو اس طرح محسوس نہیں کیا گیا۔ لیکن موٹر وے پر ہونے والے اس اعصاب شکن حادثے کے بعد یہ مطالبہ پوری شدت کے ساتھ کیا جا رہا ہے کہ انسانیت کے ان دشمنوں کو سرعام پھانسی دی جائے، جو کہ باقی لوگوں کے لیے باعث عبرت بن سکے۔ لیکن افسوس، اتنی بڑی قیامت گزرنے کے باوجود ابھی تک سیاسی مصلحت اندیشی اس میں روڑے اٹکا رہی ہیں، جبکہ ضرورت اس امر کی ہے کہ پارلیمنٹ میں موجود افراد خود آگے بڑھ کر اس کی تلخیوں کو محسوس کرتے ہوئے بغیر کسی سیاسی یا جماعتی نسبت کے قانون سازی کر کے اس جرم کے لیے اگر ممکن ہو سکے تو اس خاتون اور عوامی مطالبے کے مطابق سزائے موت کا قانون پاس کریں، وگرنہ وزیر اعظم کے اعلان کے مطابق ان انسان نما جانوروں سے ان کی مردانہ صلاحیت چھیننے جیسی مجوزہ سزا پر فوری طور پر عمل درآمد کیا جائے، تاکہ نہ صرف ملک کی بیٹیاں بلکہ وہ معصوم بھی محفوظ زندگی گزار سکیں جو کمزور اور کم عمر ہونے کی وجہ سے اس کا شکار ہو رہے ہیں۔ دوستو، امید کرتے ہیں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کیجیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں ہمیں لازمی بتائیے گا کہ کیا یہ سزائیں تجویز ہونی چاہیے یا نہیں۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔